मैं काजी फायज ईसा सिद्क़े दिल से हल्फ उठाता हूँ बिलावल साहब ने कहा था ना, लोगों के लिए डार साहब हैं तो मेरे लिए तो डार अंकल हैं, तो लोगों के लिए बिलावल साहब हैं, मेरे लिए बिलावल बेटा है। मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के बहाने 24.5 करोड़ इंसानों को डिफॉल्ट कर दिया है। पहले ही बिजली के बिलों से तंग आए हुए लोग अब ये मजीद पेट्रोल की कीमतों में इजाफे कर करके जो सुलूक किया जा रहा है, इस पर खामोश रहना जुर्म भी होगा। ये वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़ बिल आखिर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हल्फ उठा लिया। यूं तो माजी में भी चीफ जस्टिस हल्फ उठाते रहे, मगर काजी फायज़ ईसा के बतौर चीफ जस्टिस बनने पर अवाम की और पॉलिटिकल पार्टीज़ की बहुत सारी तवक्कुआत जो है जुड़ी हुई हैं। काजी फायज़ ईसा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज खुद अदलिया की साख का जो बहाली है। अदालती निज़ाम दुनिया में पाकिस्तान का अगर देखा जाए तो इस वक्त 129वें नंबर पर है। क्या काजी फायज़ ईसा दुनिया में पाकिस्तान की अदालती रैंकिंग बेहतर कर पाएंगे? ये एक अहम सवाल है, मगर उससे भी अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान में आम आदमी का अदलिया पर से जो एतमाद उठ गया है। आम आदमी इंसाफ के लिए सड़कों पर धक्के खाते खाते मर जाता है, मगर इंसाफ नहीं मिलता। क्या नए चीफ जस्टिस आम आदमी का अदलिया पर एतमाद बहाल कर पाएंगे? सिर्फ आम आदमी नहीं बल्कि ख़ास भी अदलिया से पलरे बराबर करने का मुतालबा कर रहे हैं। अगर मरियम नवाज साकिब निसार पर तनकीद करती हैं तो ज़्यादा दूर नहीं, सिर्फ 2 रोज़ कबल ही बिलावल भुट्टो जरदारी पंजाब में पीपल्स पार्टी के खात्मे को साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की साजिश करार दे रहे थे। इन हालात में काजी फायज़ ईसा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अदलिया की साख और आम आदमी का एतमाद है, जबकि दूसरा बड़ा चैलेंज आइन पर अमलदारी का है। पहला इम्तिहान कल ही सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत से होगा। आम सवाल ये है कि क्या जस्टिस काजी फायज़ ईसा अपने इख्तियारात कम करने के लिए तैयार होंगे, जबकि नून लीग जो पहले पर तोले इंतज़ार में थी और अता बंदयाल के जाने का इंतज़ार हो रहा था, उनके लिए इंतज़ार की घड़ियां लगता है कि ख़त्म हो गई हैं। अब नवाज शरीफ की वापसी और उनके इस्तकबाल की बाकायदा जो हैं वो तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। नून लीग नए चीफ जस्टिस के आने से ये तवक्को रख रही है कि उनके आने से तराजू के पलरे बराबर मगर हो जाएंगे, मगर क्या ये तराजू के पलरे सिर्फ नून लीग के लिए बराबर होंगे या पूरी रियासत के लिए? याद रखें, अदलिया रियासत का अहम सतून होती है। यहाँ आपको विंस्टन चर्चिल का वो मशहूर कोट जो है वो याद दिलाऊंगी। जब वर्ल्ड वॉर 2 के तबाहकारियों के बाद जो अमवात और माशी बदहाली जब रूज पर थी, तो चर्चिल ने कहा था कि अगर अदलिया काम कर रही है तो नथिंग कैन गो रॉन्ग। क्या पाकिस्तान में भी आज़ाद अदलिया का ख्वाब पूरा होगा या नहीं? ये आज के हमारे सवालात हैं जो हम अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से मेहमानों के सामने रखेंगे। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कोर्ट पे बहुत नज़र रखते हैं, सुप्रीम कोर्ट को बहुत देर से कवर कर रहे हैं, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब। वेरी वार्म वेलकम टू द प्रोग्राम, प्लेजर टू हैव यू है। साथ ही साथ वी हैव अ सीनियर पैनल ऑफ लॉयर्स विद अस। शोएब शाहीन साहब कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे। हसन रज़ा पाशा साहब हमें जो हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं। साथ ही साथ हैदर वहीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो सिद्दीकी साहब, आपसे शुरू करती हूँ। बिल आखिर वो आज दिन आ गया जिसका बहुत से लोगों को जो है वो इंतज़ार था। इंटरेस्टिंग चीज़ें दो मेरी नज़र में तो जो 2 चीज़ें इंटरेस्टिंग थी और आप फिर बताएंगे। एक जो लेटर कल आया जिसमें कहा कि कोविड की वजह से किसी से हाथ नहीं मिलाऊंगा, एंड देन आई थिंक इन माई ओपिनियन अनप्रेसिडेंटेड सीन जो आज था, जो एहलिया साथ खड़ी थी, शी वॉज स्टैंडिंग टॉल विद हिम। सो आई मीन ये क्योंकि आप इतना कोर्ट को कवर करते रहे हैं, इतने आए इतने गए, ये नॉर्मल प्रैक्टिस है या दिस इज समथिंग आउट ऑफ द ऑर्डिनरी एंड काइंड ऑफ टोन सेटिंग के तौर पे इसको देखा जाए? जो माजी का सारा एक वो चलता आ रहा है, उस जुमरे में इसको टोन सेटिंग के हिसाब से देखा जाए? जी बिल्कुल, ये पाकिस्तान की अदालती तारीख में तो बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है। मेरा ख्याल है कि इर्द गिर्द भी हमें कहीं जो है वो इसकी तारीख नहीं मिलती है। हाँ, अलबत्ता हम ये ज़रूर देखते हैं कि जब अमेरिकन प्रेसिडेंट ओथ टेकिंग करता है तो साथ में उसकी जो फर्स्ट वाइफ है वो फर्स्ट लेडी जो है वो उनके साथ होती हैं, खड़ी होती हैं। तो ये भी बिल्कुल पाकिस्तान की तारीख के अंदर ये एक अनप्रेसिडेंटेड मूवमेंट लम्हा है जो हमने देखा है। आज तो हम भी उस तकरीब के अंदर वहाँ मौजूद थे। तो ये जाहिर है कि एक बहुत बड़ा एक पैगाम भी मुझे लगता है। और फिर बीइंग ए हस्बैंड जो है मेरा ख्याल है प्राउड मोमेंट फॉर मी। तो और फिर मतलब
मैं वहाँ पे बैठा हुआ था, तो जब मिसेज ईसा अपनी सीट के ऊपर आई हैं, वहाँ पे बैठी हैं, तो वो जो प्रेसिडेंट के मिलिट्री सेक्रेटरी हैं चीफ काजी फैसल साहब ने उनको बुलाया, कुछ कहा, और उसके बाद वो आए और उन्होंने मिसेज ईसा के कान में कुछ कहा, और फिर उसके बाद मिसेज ईसा उठी और उनके साथ जाके वो वहाँ पे खड़ी, और उसके बाद हल्फ बर्दारी की तकरीब हुई। तो अनप्रेसिडेंटेड है बिल्कुल, और ये विजुअल जो है इसकी अपनी अपनी इंटरप्रिटेशंस जो हैं वो आती रहेंगी। बीइंग ए वुमेन, मेरा आपसे सवाल है कि हाउ यू फील इट? वेल आई फेल्ट रियली गुड कि एक वो जिसको कहते हैं हर कामयाब आदमी के पीछे एक खातून है, तो वो उसका अमली जो है वो मुजाहिरा भी हमें नजर आया। एंड लाइक यू एंड आई वर टॉकिंग, जब हम ऊपर आ रहे थे कि अगर मुश्किल में इकट्ठे थे तो इस वक्त भी हम इकट्ठे हैं। बिल्कुल, कटहरे में भी इकट्ठे खड़े थे, और आज भी यहाँ पे भी इकट्ठे खड़े। अच्छा, मैं ज़रा पाशा साहब की तरफ चलती हूँ। शोएब शाहीन साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। वेलकम टू द प्रोग्राम सर। अच्छा पाशा साहब, ये बताइए कि आप आज के जो मनाजिर हैं उनको किस तरह देख रहे हैं? क्या वी आर रीडिंग टू मच इनटू इट? बिकॉज कल का वो लेटर, जाहिर है हाथ तो प्रेसिडेंट साहब से ही मिलाना था, वो हाथ मिलाने का कहा गया, जी कोविड है वो नहीं होगा। फिर साथ आज जो एलिया खड़ी थी, सलीना साहिबा खड़ी थी, ये सिंबॉलिक है, टोन सेटिंग है कि आगे जाके जो चीज़ें आएंगी उसका कुछ पेश खैमा है, कुछ जिस तरह रीडिंग अभी हम कर रहे हैं, या वी रीडिंग टू मच इनटू इट? हाउ डू यू सी दिस? देखें, ये मोहतरमा सरीना काजी साहिबा का उनके साथ खड़ा होना, ये जनाब चीफ जस्टिस साहब की अपनी ख्वाहिश का नतीजा है। और हम देख रहे थे कि उन्होंने ख़ुद उनको बुलाया जब ओथ टेकिंग के लिए पुकार हुई, और वहाँ पे साथ खड़ी हो गई, और एक एतमाद उनके चेहरे से झलक रहा था। और इसमें एक मैसेज भी था उन ब्रदर जजेस के लिए जिन्होंने उनके रेफरेंस और उनके केस के हवाले से जो रिमार्क्स, जो ऑब्जर्वेशंस दी। लेकिन जब दोनों सुरखरू हो गए तो फिर उनका इस तरह मैसेज कन्वे करना बनता था कि आज जब मुश्किल वक्त में हम इकट्ठे थे, तो आज इस घड़ी पे भी हम इकट्ठे हैं। और दूसरी बात जो मुझे पता चली है वो ये है कि जहाँ तक प्राइवेट फंक्शंस, घर के फंक्शंस या ऑफिशियल फंक्शंस की बात आती है, तो वहाँ पे काजी साहब ज़्यादा रिलाय करते हैं अपनी एलिया मोहतरमा पे कि, और गिफ्ट की सिलेक्शन भी जो आउटगोइंग चीफ जस्टिस साहब को दिया गया, उनकी सिलेक्शन भी वो मोहतरमा मिसेस काजी साहब ने की थी। अब दूसरी बात जो हाथ ना मिलाने वाली बात है, मेरा ख़्याल है कि इसको इस चीज़ के साथ रद्द ना किया जाए कि वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से हाथ नहीं मिलाना चाहते थे, बल्कि मुझे ज़ाती तजर्बा है कि पिछले कई महीनों से, यानी जब से कोविड के बाद ये रूबसेत हो के वापस आए, तो उन्होंने हर एक से हाथ मिलाना जो है वो अपने लिए भी और अपने मिलने वालों के लिए भी वो करार दिया कि ये सेहत के हवाले से है। तो ये सिर्फ प्रेसिडेंट साहब के लिए नहीं था, बल्कि ये पहले ही पिछले कोई एक साल से तकरीबन वो इसी तरीके से वो अपने मामलाते ज़िंदगी चला रहे हैं, हाथ नहीं मिला रहे थे। तो बहरहाल एक स्टार्ट ऑफ अ गुड एरा, हाल दो के 13 महीने हैं, अरसा कम है, लेकिन मुझे लगता है कि काजी साहब के 13 महीने जो हैं वो शायद 1300 साल भी बन सकते हैं बाज़ लोगों के लिए। और ख़ास तौर पे आइन और कानून की जो उनके सामने जो अहमियत है और उस पे अमलदारी का देखा जाएगा, तो फिर वाकई वो अमलदारी करते हुए नज़र आएंगे। और बहुत सारे लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनको कोई बेनिफिट मिलेगा आउट ऑफ द वे जाके, मेरा ख्याल है उसकी भी नफ़ी होगी। और ऐसे लोग जो ये समझते हैं कि हमें वो निशाना बनाएंगे, उसकी भी नफ़ी होगी। वो आइन और कानून के बाहर नहीं जाएंगे। ये हमारा एक ज़ाती तजर्बा है। देखते हैं आगे क्या होता है। चलें, हैदर वहीद साहब की तरफ चलती हूँ। हैदर साहब, ये कहा जा रहा है कि जो सबसे बड़ा चैलेंज होगा काजी साहब का, या जो एक अगेन जो एक टोन सेट करेगा, वो कल वाला जो उन्होंने मुकदमा लगाया फुल कोर्ट का, कह रहे हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो है, उस पर कल का जो है दैट विल बी हिज बिगेस्ट टेस्ट केस। बेयरिंग इन माइंड के जब ये फैसला आया था, जब ये बिल पास हुआ था, तो उस वक्त ये था कि काजी साहब वाज ऑन द रिसीविंग एंड, नाउ ही इज़ ऑन द गिविंग एंड, ही हैज़ टू सरेंडर हिज पावर्स, उनकी पावर्स कर्टेल होती हैं। डू यू अग्री कि कल का जो है वो एक बड़ा उनके लिए टेस्ट केस होगा, कल का जो ये सारा सिलसिला है?
دیکھیں جو چیلنجز فیس کرتے ہیں نئے چیف جسٹس صاحب کو، ان کا جواب انہی کی ہسٹری میں ہے. انہوں نے جو پرنسپل سٹانسز بھی لیے اور اب وہی جواب ہے اور وہی سلوشن ہے جو اندرونی طور پہ ساکھ بحال ہونی ہے، یعنی یونٹی لانی ہے ججوں میں. یونٹی کا یہ مطلب نہیں کہ اختلاف نہیں ہوگا کیسز میں، اختلاف کا نہ ہونا برا ہے بلکہ، لیکن ایک پرسنل اختلاف نہیں ہوگا. ایک دوسرے کو جج مانیں گے، ایک دوسرے کی بینچز کو مانیں گے، ایک دوسرے کے آرڈرز کو اختلاف کرتے ہوئے بھی ایک آرڈر ضرور مانیں گے. تو یہ والا جو ایک تو اندرونی ہے ایشو، اور بیرونی ایشو بھی دونوں انتہائی اہم ہے، اور ان کا بھی سلوشن انہی کی ہسٹری میں ہے. اور وہ کیا کہ ایک طرف عدلیہ کو کچھ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تو اپنے فیصلے امپلیمنٹ ہی نہیں کرا سکتے، یہ تو کسی قابل ہی نہیں ہے، یہ تو ان کے فیصلے تو آپشنل ہیں سننا. طاقتور کے لیے سپریم کورٹ زیرو ہے اور غریب کے لیے یا کسی کے عام آدمی. مجھے میرے کلائنٹ نے ڈاکٹر صاحبہ کہا کہ یہ تو الیکشن تو یہ کروا نہیں سکے تو میں کیوں ان کا آرڈر سنوں، کیونکہ میں نے کہا کہ کیونکہ آپ اریسٹ ہو جائیں گے، فکر نہ اس لیے آپ کو ضرورت ہے. تو یہ جو دوہرا معیار اور یہ جس طرح کا ایک تاثر بنا، ایک طرف یہ ہے، دوسری طرف متنازع ہونے کا تاثر، ہم خیال بینچ کا تاثر، ایک پولیٹیکل لیننگ کا تاثر، یہ تاثر بھی جو ہے بہت اہم ہے کہ اس حوالے سے بھی جو ہے درستگی ہو. اور میرے خیال سے اگین the solution lies in his history, the way he's dealt with cases, the way he dealt with situations, all kinds of situations, social, economic, political, otherwise, internal, external. ایک میں آپ نے I think ایک بات بڑی اچھی کہی تھی اور جس پہ بات ہوتی نہیں، اور زیادہ تر چیف جسٹس اس پہ کچھ بھی نہیں کر پاتے اور نہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ہے putting their own house in order, which doesn't just mean these 16, 17 judges of the Supreme Court. It means a judicial system. Judicial system جو کہ فراہم کرتا ہے انصاف عام عوام کو. اور عام عوام جو ہے یہ چیس کی گیم جو ہم ٹی وی پہ چلاتے ہیں وہ اس سے محظوظ ضرور ہوتے ہیں، لیکن فرینکلی جو ہم جن ایشوز کی ہم بات کرتے ہیں وہ عام آدمی ان کو کوئی اپنے ایشوز سمجھتا نہیں ہے. تو کیا یہ جو لائم لائٹ ہے اور جو لیور ہے میڈیا کا، اس سے ہٹ کے بھی کیا وہ ان چیزوں پہ، ان پہلوؤں پہ وہ توجہ دیں گے جو ایکچولی ان دا لانگ رن تو ان کو ایک بہت آئیکن بنا دے گی، بٹ ان دا شارٹ رن اٹ ڈزنٹ گیٹ یو دا سیم نوٹورائٹی بیکاز اٹ ٹیکس ٹائم. ول ہی آلسو دین کنسنٹریٹ آن تھنگز دیٹ افیکٹ دا کامن مین؟ آئی تھنک سو. ایبسلیوٹلی. اس پہ بالکل اس پہ آگے جا کے ڈیٹیل میں بات بھی کریں گے. پینڈنسی ریشو جو ہے کس حد تک اس کو کم کرنے میں کامیاب ہوں گے، کیا جو ایکچوئل عام آدمی کی جو اعتماد اٹھ گیا ہے اس کی بحالی کے لیے کس حد تک کامیاب ہوں گے. شعیب صاحب، کیا کل کی جو کورٹ پروسیڈنگز ہیں وہ قاضی صاحب کے لیے ایک لٹمس ٹیسٹ کے طور پہ دیکھی جا سکتی ہیں؟ دیکھیں، اس سے بھی بڑے چیلنجز ہیں. جیسے میرے دوستوں نے کہا، سب سے بڑا چیلنج تو تقسیم کا تاثر ختم کرنا ہے. دوسرا چیلنج آپ کے فیصلوں کی عمل درآمد ہے. تیسرا چیلنج جو آپ کا اعتماد اٹھ گیا ہے سپریم کورٹ یا ایون عدلیہ کے اوپر سے، اس کو بحال کرنا ہے. نیکسٹ، جس طرح کی آپ کی جبری گمشدگیاں ہیں، بنیادی انسانی حقوق کی معطلی ہے، آئین کی پامالی ہے، جس کا جو دل کرتا ہے ادارے، طاقتور طبقے، جو شخص جو اٹھتا ہے کر لیتا ہے اور اس کے اوپر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میڈیا کی پابندیاں ہیں، عمران ریاض کی گمشدگی ہے، یہ چیلنجز اس سے زیادہ ہیں. اور پھر اس کے ساتھ دو جو کیسز ہیں نا، وہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ ہے ملٹری ٹرائل، سویلینز کے اوپر ملٹری ٹرائل. یہ بہت اہم کیس ہے، اس کا فیصلہ بھی آنا باقی ہے کیونکہ ادارے بینچز مکمل نہیں تھے، جس کی وجہ سے یہ کیس ایڈجرن ہو گیا تھا. اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ اس کے ساتھ ساتھ CCI کے حوالے سے اور الیکشن سے 90 ڈیز کے حوالے سے، اور اس پہ فیصلہ بھی دینا اور اس پہ عمل درآمد بھی کرانا. لیکن یہ والا جو فیصلہ ہے یہ اس لحاظ سے اہم ہوگا کہ یہ قاضی صاحب، اگر میرا خیال ہے بینچ کی کانسٹیٹیوشن کا مجھے نہیں پتا کہ آج انہوں نے کون سے جج بیٹھے ہیں. ظاہر ہے جو بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو جائے وہ جج تو بیٹھیں گے ہی، ساتھ خود بیٹھتے ہیں یا کسی اور جج صاحب کو بٹھاتے ہیں. لیکن پچھلا فیصلہ جو آیا ہے ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر، اگر وہ فیلڈ میں رہتا ہے تو اس کے ہوتے ہوئے اس ایکٹ کا یا اس بل کا موجود ہونا وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. چونکہ اس ججمنٹ میں انہوں نے یہ ہولڈ کر دیا ہے کہ اگر آپ نے سپریم کورٹ کے اختیارات میں کمی بیشی کرنی ہے تو آپ کو آئین ترمیم کرنا پڑے گا. اس کے لیے صرف ایک ایکٹ کے ذریعے پارلیمان سے سادہ اکثریت سے قانون پاس کرا لینا وہ سفیشینٹ نہیں ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں، اچھا فرض کر لیتے ہیں کہ ہم یہ پاس ہو جاتا ہے، یا اس کو وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی یہ ہم پٹیشن ڈسمس کر دیتے ہیں، فرض کریں
अकेले तो वो फैसला नहीं कर सकते, ज़ाहिर है 6 रुकनी बेंच है या 8 रुकनी बेंच था, 8 रुकनी बेंच था वहाँ पहले। अब एक जज साहब उसमें से चले गए, ज़ाहिर है या तो फुल कोर्ट बनाएंगे या एक जज साहब उसमें इजाफी होगा। तो मेरा ख्याल है कि इसको एक्सेप्ट करना, डिसमिस करना बड़ा मुश्किल होगा उन प्रिंसिपल्स के ऊपर जो प्रिंसिपल्स ऑलरेडी लेट डाउन कर दिए गए हैं। लेकिन फ़र्ज़ कर लेते हैं कि ये डिसमिस हो जाती हैं सारी पिटीशंस, ये बहाल हो जाता है, तो उससे फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि सिवाय इस बात के कि कुछ लोगों को अपील का राइट मिल जाएगा, वकील चेंज करने का राइट मिल जाएगा, या उसको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच जो आर्टिकल 184(3) है उसकी हद तक जो बेंच बनाने हैं वो अकेला बनाने की बजाय उसमें 2 जज साहिबान उसमें मज़ीद शामिल हो जाएंगे। लेकिन ये होगा ज़रा मुश्किल, इसलिए कि एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे यही तब्दीली ये अपने सुप्रीम कोर्ट रूल्स को चेंज करके कर सकते हैं। ये वाली तब्दीली कि जी इस तरह का 184(3) की प्रोसीडिंग्स जो कि बार बहुत देर से जिसकी जो है वो कोशिश भी कर रहे हैं, दुरुस्त बात है। लेकिन इसके लिए बहरहाल मेरी ज़ाती राय ये है कि बिलाखिर आइन में तरमीम का प्रिंसिपल अडॉप्ट करना पड़ेगा। इस अंदाज से जो एक्ट के ज़रिए तरमीम है सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात के अंदर तब्दीली, वो ज़रा मुश्किल होगी कि इसको डाइजेस्ट करना और इस तरीक़े से इसको बहाल करना इस एक्ट को। अगर ये तसलसल जारी रहा तो इसका इम्पैक्ट फ्यूचर में इससे भी ज़्यादा नेगेटिव आ सकता है। मतलब है कि आप कोई ऐसी कानून साजी कर सकते हैं जिससे सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात में कमी भी हो सकती है, सुप्रीम कोर्ट के अख्तियारात में कोई और भी आर्डर पास किया जा सकता है। इसलिए मेरा ख्याल है कि इसको इजाज़त नहीं दी जा सकती और सिर्फ इस केस को बुनियाद बना करके उनके माइंडसेट को या उनके आगे आने वाली पॉलिसीज़ को डिटरमिन करना मेरी नज़र में ये इतना बड़ा इम्तिहान नहीं है। उससे बड़े इम्तिहानात जो हैं वो वाले हैं जो केसेस पेंडिंग हैं और जो तकसीम का तासुर है और जो आज़ाद अदलिया का ट्रू सेंस में कॉन्सेप्ट है उसको बहाल करना। और अगर जुडिशरी के अंदर काली भेड़ें अगर हैं जिसका यानी कहीं और से हिदायत लेते हैं या उनके बारे में उन तक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आती है जिसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, उसको प्रॉपरली एक्टिवेट करना और उसके नतीजे में सख्त फैसले भी करना और अमल दरामद भी कराना, ये उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपकी एक्सपेक्टेशंस, बिकॉज ऑफ कोर्स एक आप मतलब ये नहीं मैं आपसे कह रही कि आप प्रिडिक्ट करें कल का क्या फैसला आएगा, बट नोइंग हाउ ही ऑपरेट्स, नोइंग हाउ द सुप्रीम कोर्ट ऑपरेट्स, क्या एक्सपेक्टेशन है वैसे कल के लिए? जैसा कि शोएब शाहीन साहब ने कहा, ज़ाहिर है ये वकील हैं, वकालत करते हैं और इनकी बात से बड़े अदब के साथ मैं इख्तलाफ करते हुए एक बात करूँगा जिसमें इन्होंने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट जजमेंट एंड रिव्यू एक्ट जो है उसके ऊपर उसके बाद ये कुछ या इस तरह से नहीं हो सकता। मेरा ख्याल है कि 184(3) के नीचे जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का अगर कानून देखें उसमें क्या चीज़ है, उसमें चीफ जस्टिस की जो डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं या एडमिनिस्ट्रेटिव साइड के ऊपर पावर्स हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मुस्तफ़ा इम्पैक्स केस के अंदर वज़ीर आज़म का की डिस्क्रिशनरी पावर्स जो थी उसको ख़त्म करके और फिर उसमें किया गया, यानी कि कलेक्टिव डिसीजन की तरफ जो जाना। फिर ये जो था ये शोएब शाहीन साहब जिस ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं वकला के, हामिद खान साहब का ग्रुप, उसके अंदर बाकायदा ये जो है कमेटी ऑफ जजेस, कॉलेजियम ऑफ जजेस के ज़रिए से ये फैसले हों, उसकी रेजोल्यूशंस भी पास की गई हैं। अब आ जाते हैं कानूनी साइड के ऊपर, इसके ऊपर बिल्कुल मैं इनकी इस बात से ज़रूर इत्तफ़ाक़ करूँगा कि सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन के हवाले से जो है वो शायद कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो ज़रूरी हो, लेकिन यहाँ पर जो अब कानून है, जब तक ये कानून बरकरार है, क्योंकि हमारा जुरिस्प्रूडेंस ये नहीं कहता कि कानून को मुअत्तल किया जा सकता, तो एक ये पहला टेस्ट केस होगा। फिर इसके अंदर जो बड़ा सवाल है वो यही है जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपनी हालिया जजमेंट के अंदर जो डाइसेंटिंग नोट लिखते हुए कहा है, जिसमें ये नैब तरमीम कलअदम करार दी गई हैं, कि उन्होंने कहा है कि पार्लियामेंट एक बालादस्त इदारा है, पार्लियामेंट जो कानून बनाती है उसमें तरमीम भी कर सकती है और उसको ख़त्म भी कर सकती है। तो हमें इस तनाजुर के अंदर देखना होगा जो कि 240 मिलियन यानी 24 करोड़ अवाम का मुंतखब नुमाइंदा इदारा है। तो बुनियादी तौर पर यहाँ भी यही सवाल जो है वो ज़्यादा तौर पे आएगा कि आया पार्लियामेंट को ये इख्तियार था बनाने का या नहीं था। लेकिन उससे पहले मेरा ख्याल है कि कल का दिन जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट होगा। हमें देखना पड़ेगा कि आया ये अगर फुल कोर्ट का दोनों सूरतों के अंदर
کہ وہ اس حوالے سے درخواستوں کو قابل سماعت قرار دیتی ہے یا قابل سماعت ہونے کی سطح کے اوپر ہی خارج کر دیتی ہے، تو اس میں جو جج صاحبان کی تعداد ہوگی، اگر اختلافی فیصلہ آتا ہے تو اس سے آپ کو پتہ لگے گا، کیونکہ جو چیف جسٹس کے اختیارات سے متعلق ہے اس میں میرا خیال جو فل کورٹ کل بیٹھا ہوگا اس کے اندر انکلوڈنگ موجودہ چیف جسٹس 5 یا 6 کے قریب ایسے جج صاحبان ہیں جو مستقبل کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان بنیں گے. تو اس کو پھر جو ہے وہ نہ صرف یہ ہوگا بلکہ اس ہی جو کل کی پروسیڈنگ ہوگی اس میں میرا خیال ہے کہ اور بھی بہت سارے اصول جو ہیں وہ طے ہوں گے، جس میں شاید 184(3) کے پیرامیٹرز، بینچز کی تشکیل اور بینچز کی مقدمات کی فکسیشن. تو یہ جو ہے فل کورٹ نہیں، جیسا کہ رولز امینڈ کرتا ہے اپنا 1980 کے رولز ہیں، بہت پرانے ہو چکے ہیں، اس کے اوپر بہت بڑی ڈیبیٹ ہوتی ہے. تو یہ جو جوڈیشل سائیڈ کے اوپر فل کورٹ بیٹھ کے اگر اس کے اوپر جو بھی فیصلہ کرے گا تو وہ جو ہے وہ ہمیں آپ مستقبل کے اندر نظر آئے گی. تو جہاں تک یہ چیلنجز کی بات کر رہے ہیں نا کہ الیکشن کروانا، یہ کروانا، وہ عدلیہ کے فیصلوں پر، یہ مسنگ پرسن کی بات کی، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جو چیف جسٹسز آئے گلزار احمد صاحب سے لے کے اور آصف کھوسہ صاحب سے، ماضی کے 3 جسٹسز نے مسنگ پرسن کے کیس وہاں پہ پڑے رہے ہیں، اس کے اوپر ان کو سرد خانے کے اندر ڈالے رکھا. جناب شعیب شاہین صاحب جو ہیں ماشاءاللہ بہت ساری انہوں نے 184(3) میں ابھی درخواستیں داخل کی، لیکن کبھی مسنگ پرسن کے حوالے سے جو ہے وہ شاید ان کی نظر نہیں گزری ہے. تو وہ مقدمات جو ہیں وہ کیوں نہیں لگے، وہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ وہ مقدمات کیوں گم ہو گئے. مشرف کا مقدمہ گم ہو گیا، مسنگ پرسن کا مقدمہ گم ہو گیا. انٹرمنٹ سینٹرز کے اندر جو اس کا جو کانسٹیٹیوشنل پوائنٹ تھا وہ کھوسہ صاحب کے دور کے اندر آخری مرتبہ لگا، یعنی 3 سال پہلے وہ کیس لگا تھا، وہ کیوں گم ہو گیا. اور پھر اس کے بعد یہ جو ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل کا معاملہ ہے، سابق چیف جسٹس سے یہ سوال ضرور پوچھا جانا چاہیے کہ آپ کے پاس اتنے عرصے سے، آپ یہ دیکھیں کہ 9-11 مئی کے بعد سے اور اس کے بعد ان کی پیٹیشنیں وہاں پہ آئیں، اس کے اوپر کتنی پروسیڈنگز ہوئیں، کیوں اس مقدمے کو لٹکایا گیا کہ ایک حد تک جائے، ان کو پتا تھا کہ کس جج نے کس وقت جانا ہے، کیوں اس مقدمے کو اس وقت نہیں سمیٹا گیا یا اس کے اندر نہیں کیا گیا. تو یہ سوال جو ہیں وہ ان کو کاش کہ یہ جو ہے سابق چیف جسٹس سے ضرور پوچھتے. تو اب سوال یہ آتا ہے کہ عدلیہ کے فیصلوں کے اوپر عمل درآمد، جس فیصلے کی یہ بات کر رہے ہیں اس میں ایک ٹرانسفر کے کیس کے اندر آپ از خود نوٹس لیتے ہیں اور آپ ہائی کورٹس کے پاورز جو ہیں وہ اپنے پاس لے لیتے ہیں، اس کی جورسپروڈینشل جو بھی اہمیت ہو، لیکن وہ اختلاف کا باعث بنی کہ پھر چیف جسٹس کو 1 مین شو، پولیٹیشین ان روبس، اور پھر گڈ ٹو سی انہیں تو ستیہ ناسی کر دیا. کہ یعنی کہ یہ جو معاملات ہیں اس کے اوپر ہمیں دیکھنا پڑے گا، اور بالخصوص اس عدالت کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ جھکاؤ کا جو تاثر ہے کہ وہ نہ ملے. اور پھر دوسرا جو یہ کہ شاید کہیں پیچھے سے فیصلے ہوتے ہیں اور جن کو ہماری عدلیہ جو ہے ایگزیکیوٹ کرتی ہے، یہ دیکھنا ہوگا. اور جہاں تک میرا خیال ہے کہ کل کا جو دن ہے وہ آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئر کر دے گا کہ لائن کیا جا رہی ہے، اور اس میں پھر جو ہے وہ اس سے آگے آئے گا کہ پارلیمنٹری جمہوریت، کانسٹیٹیوشنلزم، اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ کل کا دن جو ہے وہ بڑا اہم ہوگا. آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جو نیب لاء میں امینڈمنٹس کا مسئلہ ہے وہ بھی ڈسکس کریں گے. بہت سارے اور ایشوز ہیں جو اپنے پینل کے ساتھ ڈسکس کریں گے. ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. حیدر صاحب کی طرح چلتی ہوں. حیدر صاحب، جو نیب لاء میں جو امینڈمنٹ اسٹرائک ڈاؤن ہوئی ہیں ان کا آپ کو کیا فیوچر لگ رہا ہے اگر وہ ریویو میں جاتی ہیں؟ جو مائنڈ سیٹ چیف جسٹس کا نظر آ رہا ہے اس میں بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 2-3 دن فیلڈ میں رہیں گی جو یہ گزر چکے ہیں اور اس کے بعد ول بی اوور ٹرنڈ. آپ کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں؟ آئی تھنک این ممکن ہے کہ ایسا ہو، کیونکہ جب یہ ریویو ہوگا تو پھر ماحول اور بینچ دونوں مختلف ہوں گی، اور یہ جو 2-1 اس طرف بات گئی تھی وہ 2-1 دوسری طرف بھی میرے خیال سے ہو سکتی ہے.
اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ جو جن اصولوں پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بات کرتے آئے ہیں اس میں ایک یہ بھی ہے کہ ڈائریکٹ پٹیشن آرٹیکل 184(3) میں جو ہے اس کے پیرامیٹرز جو ہے وہ کیا ہونے چاہیے اور ایسی بات کب انٹرٹین کی جانی چاہیے. اور منصور علی شاہ صاحب کا جو ڈسینٹنگ نوٹ ہے اس میں جو کچھ باتیں درج ہیں وہ ریفلیکٹ زیادہ کرتی ہیں چیف جسٹس صاحب، نئے چیف جسٹس صاحب کی سوچ کو. تو میرے خیال سے یہ عین ممکن تو ہے کہ جو منصور علی شاہ صاحب کا اختلافی نوٹ ہے وہ جو ایک ججمنٹ کی صورت میں ریویو میں نہ کنورٹ ہو جائے. I wouldn't be surprised if that does happen. جہاں 184(3) کی اپیل کی بات ہے تو وہاں بھی ریویو جو ہے اس میں بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ ہو جائے کہ اس فیصلے کی اور باقی دیگر فیصلوں کی اپیل جو ہے وہ ہو سکے. تو بالکل میں حتمی نہیں سمجھوں گا اس وقت جو بات کی گئی ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے جس طرح کہا کہ اگر آپ قانون بنا سکتے ہیں تو اتنا ہی اختیار ہے آپ کو کہ آپ اس قانون کو امینڈ کر سکیں یا ختم کر سکیں. اور اس میں ظاہر ہے کہ دو رائے نہیں ہے کہ یہ بات درست ہے. امینڈمنٹ یا ختم کرنے کے بعد یا جو بھی ایک نتیجہ نکلتا ہے امینڈمنٹ سے، امینڈنگ لا سے، کیا اس شکل میں پھر یہ قانون آئینی ہے یا نہیں، اس پہ بحث ہو سکتی ہے. اور پھر ریویو میں کچھ جورسڈکشنل گراؤنڈز بھی ہیں اور کچھ ایسے لیگل گراؤنڈز بھی ہیں جو میرے خیال سے آن دا فیس آف دا ریکارڈ جو ہے جس طرح سے ان کو اپریشیٹ کیا گیا ہے اس سے میرے خیال سے برعکس ویو ریویو میں لیا جا سکتا ہے. عموماً ریویو میں اوور ٹرن کسی بھی ججمنٹ کو کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ جو چیف جسٹس صاحب جو اس وقت کے لیڈ کر رہے تھے کیس کو، کیونکہ اب وہ نہیں ہوں گے، تو بہت ساری جو عام طور پہ ریویو کی لمیٹیشنز، پریکٹیکل لمیٹیشنز ہوتی ہیں کہ آپ اسی جج کو کنونس کر رہے ہیں ٹو ڈو ادروائز، تو دوز ول ناؤ ناٹ بی پریزنٹ. تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ نیب کا فیصلہ ریویو میں انتہائی خطرے میں. ٹھیک ہے شعیب صاحب، آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کیا یہ سسٹین کرے گا فیصلہ؟ آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے ایک منٹ میں ذرا جواب دے دوں. صدیقی صاحب تو مجھے ایسے شو کر رہے ہیں کہ جیسے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا ترجمان ہوں. میں ترجمان نہیں ہوں کہ بھائی اگر کسی نے 184(3) کی پٹیشن مسنگ پرسنز پہ نہیں لگائی تو سپریم کورٹ کو لگانی چاہیے، آج بھی لگانی چاہیے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ لگانی چاہیے. بنیادی حقوق تو سب سے بنیادی سوال ہے کسی بھی انسان کا، باقی ساری چیزیں سیکنڈری ہیں. لیکن جہاں تک آگے چلتے ہیں کہ یہ کیس ملٹری کورٹ والا کیوں نہیں ڈیسائیڈ کیا، ہم تو اس میں پٹیشنر ہیں. ہم نے کوشش کی کہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ چلے، لیکن چونکہ چھٹیاں تھیں اور چھٹیوں میں کچھ جج صاحبان نے چھٹی پہ جانا تھا اس میں سے جو ممبرز ہیں، تو نے کہا جی ہم اویلیبل نہیں ہیں منیمم 2 ویکس کے لیے. لیکن اس حد تک انڈرٹیکنگ دی اٹارنی جنرل نے کہ ہم ملٹری ٹرائل شروع نہیں کریں گے. تو پھر اس کے بعد جب چھٹیاں ختم ہوئیں تو چیف صاحب کا اپنا جو تھا آخری ہفتہ تھا، وزار وہ آخری ہفتے بلکہ بیٹھے بھی نہیں ہیں، صرف وہ نیب کیس سنا اور اس کو ڈیسائیڈ کر دیا. تو میرا خیال ہے دیٹ واز دی جینون ریزن جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو ڈیسائیڈ نہیں کیا. لیکن ہم تو بڑی کوشش کرتے رہے کہ اس کو ایمرجنسی بیسس پہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے اس کو ڈیسائیڈ کریں، اور کرنا چاہیے تھا. بلکہ موسٹ آف دی آرگومنٹس ہو چکے تھے، اس کو مکمل کر دیتے، ریکویسٹ کر سکتے تھے جج صاحبان کو کہ ایک ہفتہ اور رک جائیں تاکہ اس کا ڈیسیژن آ جائے. بہرحال اب ہم آگے چلتے ہیں. باقی بہت ساری باتیں ہیں جو کہ ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے، ہم اس کو چھوڑیں. لیکن ہم جو نیب لا ہے، دیکھیں جو ججمنٹ مرتضی بندیال صاحب نے دی ہے نا، وہ ارسپیکٹیو کہ منصور شاہ صاحب نے اس سے جو ڈفرینس آف اوپینین کی ہے اور جس بنیاد پر کی ہے، ابھی ڈیٹیل ان کی ریزنز نہیں آئیں، جب ریزنز آئیں گی دیکھیں گے کہ یہ کہنا کہ آپ کوئی بھی لا جو پارلیمان بناتی ہے وہ پارلیمان چینج بھی کر سکتی ہے اس کو، اس پہ کوئی شک نہیں ہے. ظاہر لا بنانا، اس میں امینڈمنٹ کرنا یہ پارلیمان کا ہی کام ہے. ایون آئین میں ترمیم بھی ود 2/3 میجورٹی آئین میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے پارلیمان کا 2/3 میجورٹی ہونا ضروری ہے. لیکن کویسچنز یہ ہے کہ کیا یہ بنیادی حقوق کی خلاف ہے یا نہیں ہے. اور شاہ صاحب نے اس طرف بھی ذکر کیا ہے کہ جی کس بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے. لیکن جو ریزنز دیے ہیں بندیال صاحب نے، آپ اگر ججمنٹ پڑھیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں. دیکھیں اگر پبلک منی کو لوٹتا ہے تو وہ ہر شخص اس میں اس کے فنڈامنٹل رائٹس وائلیٹ ہوتے ہیں. بینامی دار کا جو کانسیپٹ ہے نکالا گیا ہے ہر شخص کے. اور جو ریزنز دیے ہیں بڑی امپورٹنٹ اور بڑی اہم ہیں. میرا نہیں خیال کہ اس لا کو یا اس ججمنٹ کو ریویو کیا جائے گا. ایک اور بات ہے، ریویو کی جو سکوپ ہے وہ بہت لیمیٹڈ ہے. آپ ری آرگو نہیں کر سکتے کیس کو. آپ ان پرنسپلز میں یہ دیکھنا ہے کہ کون سی بات ہے کہ جو سوری ٹو انٹرجیکٹ، لیکن اسی سے جڑا ہوا جو حیدر صاحب بات کر رہے ہیں کہ جو ڈسینٹنگ نوٹ ہے اسی کو شاید جواز بنا کے آگے ریویو میں جو ہے بجایا جائے. وہ ٹھیک بات ہے، ریویو تو ظاہر ہے. لیکن ایک سوال یہ بھی پیدا ہوگا کہ یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ والے لوگ کیا گورنمنٹ آف پاکستان یہ ریویو میں جاتے ہیں؟ ابھی تک جو پرائم منسٹر بات کر رہے ہیں اس سے تو لگ رہا ہے کہ وہ جائیں گے. نہیں، جو پرائم منسٹر بات کر رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب خود بینیفیشری ہیں اس امینڈڈ لا کے. اب وہ واقعی جاتے ہیں تو ان کے اوپر بھی سوالیہ نشان اٹھے گا
कि आप किस तरह रिव्यू में जा रहे हैं। और बाकी देखें ना, लेकिन उसमें भी वो कह चुके हैं ना कि बेशक चला दें आप, मुझे तो कोई मसला नहीं, इसको खत्म करें, मंतकी ऐलान तक लेके जाएं, खत्म करें। बल्कि उसमें तो अगर शैफ शाहीन साहब की जो है बात मान ली जाए तो वो अफेक्टेड पर्सन तो है ना इस कानून से, तो फिर उनका तो वैसे भी रिव्यू का राइट बनता है। नहीं, वो तो अफेक्टेड पर्सन लेकिन उससे पहले में ना, नॉट इन द प्राइम मिनिस्टरशिप कैपेसिटी में। हाँ ठीक है, प्राइम मिनिस्टर के तौर पर तो अगर वो आते हैं तो फिर इंस्टीट्यूशन को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने पर्सन के लिए। फेडरेशन जाएगी ना, प्राइम मिनिस्टर नहीं जाएगा ना सरकार। वही कह रहा हूँ ना, तो फेडरेशन इज फेडरेशन irrespective of everybody। लेकिन बात यही है कि ये जो बात करें ना, मैं इस हवाले से, मैं आप क्योंकि कानूनदान नहीं हूँ, हम कवर करते हैं, मैं सिर्फ ये बात कर सकता हूँ कि इसी नैब तरामीम के एक्ट के अंदर जब ये समाअत हुई 26 अप्रैल की, तो उस दिन समाअत इसलिए मुलतवी हुई कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि जनाब ये कानून आ गया है तो आपको चाहिए कि इसको अभी मुलतवी कर दें, या जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का फैसला नहीं तो इसको मौखर कर दिया जाए। उसके बाद फिर लगी, फिर उन्होंने यही सवाल उठाया, उसके ऊपर आर्गूमेंट्स हुए और जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये कहा कि इसका फैसला जो है ये इसको मौखर कर दिया जाए, क्योंकि अगर 184(3) के तहत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट स्टे करता है तो फिर उसके बाद जब से वो नाफिजुल अमल होगा, बेंचेस की तश्कील के हवाले से सवाल उठेगा। हाँ। और अगर बेंच की तश्कील प्रॉपरली कॉन्स्टिट्यूटेड ना हुई तो फिर वो अदालती फैसले गैर मौसर हो सकते हैं। नहीं, ये इसमें मेरा तो मैं आपको वाज़ेह कर दूं, ये है अगर इजाजत कंप्लीट करना है आप बिल्कुल उसके बाद इसमें एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि जो बेंचेस ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूटेड हों और लॉ बाद में आया है, कोई नई पटिशन के ऊपर तो इतलाक हो सकता था, लेकिन पुरानी पटिशन जो फर्ज करो 1 साल से आप सुन रहे हैं बेंच कॉन्स्टिट्यूटेड है अंडर द प्रिवेलेंट लॉ, तो क्या वो सारे रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं है ना उसके अंदर नहीं है, इस लिहाज से कि आप इसका प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के तहत आइंदा जो कॉन्स्टिट्यूट होगा बेंच, उसके बारे में तो कह सकते हैं अगर वो लॉ वैलिड रहता है। लेकिन जो बेंच ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूटेड है और सुन रहा है 1 साल से या 1.5 साल से, आप उसको कहें कि ये बेंच ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो गया और उसके बाद जाएगा चीफ जस्टिस और 2 मेंबर साहबान के पास, सीनियर जज के साहबान के पास, और वो फिर रिकॉन्स्टिट्यूट करेंगे बेंच को। लेकिन ये तो बहस जो है, ये तो बहस जो है ये अभी उसके अंदर आएगी। मैं तो उन जज साहब का जो उनका ओपिनियन ठीक है ना, उनका जो नोट है वो बता रहा हूँ। तो लिहाजा ये एक सवालात, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो कोई मेरा ख्याल है कि कम से कम शैफ शाहीन साहब से तो ज़्यादा ही कानून जानते हैं। हम सबसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं, बड़े जुरिस्ट हैं, बहुत कॉम्पिटेंट शख्सियत हैं। तो ये ओपिनियन भी वही कर सकता है जिसके अंदर इंटेलेक्चुअल लेवल इस लेवल का हो। इसलिए जो है वो इसको हम आउटराइटली रद्द नहीं कर सकते। ठीक है, अगर इसी के ऊपर आए तो जनरल परवेज मुशर्रफ को जिस कोर्ट ने सजा सुनाई थी, उसको मुज़ाहिर नकवी साहब के बेंच ने ये कहा था कि ये प्रॉपरली कॉन्स्टिट्यूटेड नहीं है, और इस बुनियाद के ऊपर जो है वो कन्विक्शन ख़त्म कर दी थी। तो कोरम नॉन जुडिस का जो प्रिंसिपल है, आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होगा बिलखुसूस। ये देखें, क्योंकि सब्जेक्ट टू द फाइनल डिसीजन ऑफ ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, लेकिन उसके बाद फिर ये जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स ऑलरेडी फाइनलाइज हो चुकी होती हैं, जैसे अब्दुल हमीद डोगर साहब की कहा कि ये कोर्ट चीफ जस्टिस ही नहीं थे, लेकिन तमाम केसेस नहीं एज चीफ जस्टिस उसके अंदर भी डिस्टिंक्शन केसेस जो थे उनके डिसाइडेड, उन्होंने कहा वो सस्टेन करेंगे और सस्टेन रहेंगे, और सिमिलरली इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत्म कर दिया था। लेकिन मेरा एक लीगल सवाल पूछने दें उन्हें, अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को एक वैलिड कानून करार देती है सुप्रीम कोर्ट, तो क्या ये इसका फैसला जो है इन रिव्यू के अंदर, क्या रिव्यू की ग्राउंड बन सकता है या नहीं बन सकता? नहीं, उस दिन से जिस दिन उसको सेटिसाइड करती है फर्स्ट वो कहती है वैलिड लॉ है, लेकिन उस तारीख से उसका इतलाक होगा, क्योंकि इन द मीनवाइल दैट वाज सस्पेंडेड, दैट वाज नॉट इन द फील्ड। लेकिन इस पे इट कैन बी अ ग्राउंड फॉर द रिव्यू। अच्छा, मैं जरा पाश साहब की तरफ भी जाऊं। पाश साहब, इस पे जरा मुझे भी जरा कंफ्यूजन है, बिकॉज हम भी इस पे जब ये आया फैसला आया तो हम भी ये सोच रहे थे कि नैब का जो ये सारा फैसला आया है, अगर जिस तरह क़य्यूम सिद्दीकी साहब बात कर रहे हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला जो है, क्योंकि उस पर काजी साहब ने भी ये कहा था कि इस तरह होता नहीं है कि सस्पेंड हो जाए कोई बिल, कोई कानून जो इस तरह फैसला जो है वो इस तरह सस्पेंड हो जाए, तो इस तनाजुर में इसके बाद जो भी बेंचेस बने उनकी उस तरह हैसियत नहीं रहती। आप इसका फ्यूचर क्या देख रहे हैं? देखिए, काजी साहब ने प्रैक्टिकली अपने ऊपर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है वो लागू कर दिया, और वो इस तरीके से लागू किया कि उन्होंने
जिस वक्त से वो पार्लिमान से मंजूर हुआ उसके बाद आज दिन तक वो किसी बेंच का हिस्सा नहीं बने। और जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि चूंकि कानून आ गया है तो मैं किसी गैर कानूनी बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहता। ये उनके अल्फाज थे। अब आप देखें कि आज जो है कल वाला केस जो है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वाला, वो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट की सिमत का तयन करेगा। सुनने में ये आ रहा है कि वो ऑन एयर भी होगा, लाइव टेलीकास्ट भी होगा और एक ओपन माइंड के साथ सारे बैठेंगे। दूसरी बात जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अब इसमें बेंच तो टूट गया है, अब लामहला तौर पे नया बेंच जो बनाना पड़ेगा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के केस के हवाले से, वो काजी फाइजा साहब के मुताबिक 3 रुकनी कमेटी बना सकेगी। लेकिन दूसरी तरफ स्टेटस को भी है, तो मेरा ख्याल है कि पहले फुल कोर्ट ही बैठेगा, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या है कि उसकी मेंटेनेबिलिटी को देखते हुए कि क्या मेंटेनेबल है या नहीं। पहले ये इस चीज़ का तयन होगा, उसके बाद उसके मेरिट्स और डीमेरिट्स की तरफ जाएंगे। ठीक। ऑन दैट नोट एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शोएब साहब, कल अनाउंसमेंट हो गई है और ये कहा जा रहा था कि इस मौजूदा अदलिया से, बंदेयाल साहब की अदलिया से हमें कोई इंसाफ की तवक्को नहीं है। उसको किस तरह देख रहे हैं? नवाज शरीफ की वापसी की अनाउंसमेंट बहुत ही फजूल बात कर रहे थे माजरत के साथ, इसलिए कि बंदेयाल साहब के पास तो उनका केस कौन सा था। अगर वो यहाँ आते तो उनके केस से तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और मोहसिन कियानी साहब सुन रहे थे, उनकी अपील भी यहाँ पेंडिंग थी, बाकी केसेस उनके लाहौर हाई कोर्ट में थे, उसमें बंदेयाल साहब का क्या लेना देना। तो ये तो उनको बहाना चाहिए था, इसके अलावा क्या था इस बात के कि आप बहाना बनाएं और एक बंदे को टारगेट करने के लिए, और वो मकसद सिर्फ उनका ये था कि कैसे उनको मिलाइन करें। वुड यू से कि ये कंप्लीटली जो है ये बिल्कुल ही अनफाउंडेड उनकी जो है वो एलिगेशंस थी, क्योंकि वो फोन कॉल्स मेजॉरिटी। मुझे बताएं, मेरी मिसेस जमात इस्लामी की रुकन है, मैं पीटीआई का कोर कमेटी का मेंबर हूँ, मेरा बेटा केस खुद तो नहीं सुनेंगे। मेरा बेटा केपी में दोनों इत्तेहादी थे, जमात इस्लामी में है, मेरा सगा भाई मुस्लिम लीग नून में है। मुझे बताएं कि कोई बंदा किसी को आप जबरदस्ती जबर कर सकते हैं? लेकिन अगर आपकी जात पे सवाल हो रहा हो तो आप खुद ही तो केस नहीं दे उसके ऊपर सवाल नहीं किया, सिवाय इस बात के कि उसने कहा 90 डेज में इलेक्शन कराओ, सारे उसके पीछे पड़ गए कि क्यों कहा तुमने। अच्छा, बात ये नहीं है, बात ये है कि ये इस तरह की मिलाइन करना, तस्दीक का निशाना बनाना। अच्छा, ट्रांसफर वाली बात जो की, मैं अब उसका जवाब मेरे से सुनना। सबसे पहली पटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एज प्रेसिडेंट मैंने पटिशन फाइल की, वो 7 या 8 तारीख फरवरी को की, सो मोटो नोटिस लिया 16 तारीख को। इस दौरान आया पटिशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसकी स्पीकर्स की तरफ से, वो सारी जॉइंटली लगी। उस सो मोटो की क्या हैसियत रहती है कि जब पटिशनर्स मौजूद हैं। दूसरी बात, मुझे बता दें कि अगर कोई भी मैटर है, आपका कॉन्स्टिट्यूशन अब एब्रोगेट हो रहा है, तो आप क्या सो मोटो लेना जुर्म है? दूसरी बात, अगर ले लिया, आप आए, कोई कह दे कि असम्बली डिसॉल्व हो जाए, 90 डेज में इलेक्शन नहीं होगा, ये तादाद कम थी, तादाद ज़्यादा थी, ये कह देना, इधर उधर की बातें सब छोड़ दें। उसने कौन सा फैसला आइन के बरखिलाफ किया है? एक बात बता दें, कासिम सूरी की रूलिंग, दोस्त मोहम्मद मज़ारी की रूलिंग के खिलाफ फैसला, आप आ जाएं इलेक्शन के वाले फैसले, मिलिट्री कोर्ट्स में स्टे, इर्रेस्पेक्टिव कि वो एक कमज़ोर चीफ जस्टिस साबित हुए, उन्होंने अपने फैसलों को अमल दरामद नहीं कराया, कम से कम एक किसी बंदे को सजा दे के जाते। हमारा ये उनसे इख्तलाफ है, लेकिन ये कहना कि उन्होंने अपना मिसयूज ऑफ अथॉरिटी किया है। अच्छा, इनको 1 घंटे के नोटिस, सुन लें, शहबाज शरीफ को 1 घंटे के नोटिस में फारिग कर सकते थे, नहीं किया। क्या उन लोगों को नहीं बुला सकते थे जिन्होंने तस्दीक का निशाना बनाया, तस्वीरें लगाई, जलसों में बातें की, कंटेनर लगाए और वहाँ गालियाँ दी? ये तर्ज अमल उन्होंने अगर बर्दाश्त किया तो इन गुड सेंस किया, तहम्मुल का मुजाहरा किया कि अदलिया को अपना जुडिशियल रेस्ट्रेंट करना चाहिए। लेकिन हमारा इख्तलाफ ये है कि अदलिया के वक़ार में कमी आई। तो जजेस पे अगर तनकीद हो रही है, आप उन्हीं जजेस को बेंच का हिस्सा भी बना रहे हैं, आप उन जजेस को नहीं बना रहे जो लाइक माइंडेड आपके नहीं है। ये सारी चीजें मतलब एक लेगेसी तो नहीं आप छोड़ के गए ना? नहीं बिठाए,
کیا اس کے بعد جو سبسیکوئنٹلی مٹری کورٹ میں ججز کو نہیں بٹھایا؟ دیکھیں یہ ایڈمنسٹریٹو چیزیں ہیں. آج چیف جسٹس بن گئے، قاضی صاحب چاہتے ہیں کیا ہم ان پہ اختلاف شروع کر دیں گے؟ کیا اس سے جوڈیشری کنٹروورشل ہوئی یا اس کی ساکھ میں کمی آئی یا اضافہ ہوا؟ بالکل آئی. لیکن کیا ریزنز ہیں؟ جب آپ پولیٹیشینز کو یہ لاؤ کر دیں گے کہ وہ کھڑے آپ کے باہر گالیاں دیں گے اور آپ اس کے خلاف کوئی ایکشن نہ کریں گے، یہ ریزنز ہیں. اس کا یہ ریزنز نہیں ہے کہ آپ نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کیوں دیے. یہ جو بات کر رہے ہیں نا، جو چیف جسٹس خود اپنے اختیارات ایک سٹے کے ذریعے 6 مہینے برقرار رکھے، مطلب آپ پھر اس سے میں کیا مطلب ہے کہ میں ذرا حیدر صاحب کا پوائنٹ آف ویو لوں. جی حیدر صاحب. دیکھیں میرے خیال سے نواز شریف صاحب کی واپسی کی تاریخ اور فیصلہ جو ہے اس کا ایک جو ہے فیکٹر تو ضرور ہو سکتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کون ہیں، لیکن اس میں اور بھی بہت سارے پہلو ہیں میرے خیال سے. اوور آل جس طرح کا ماحول ہونا ضروری ہے سیاسی طور پہ اینڈ ادروائز، اس میں یہ ایک بڑا فیکٹر ہے. بٹ اور بھی فیکٹرز ہیں اینڈ آئی تھنک ایک سیاسی فیصلہ بھی یہ ہے کہ کب انہیں واپس آنا چاہیے، بیکاز اس وقت پی ایم ایل نون جو ہے اس کو ایک ریوائول کی ضرورت ہے اور ایک ٹرمپ کارڈ کے طور پہ ان کی ریٹرن جو ہے اس کو انہوں نے یوٹیلائز کرنا ہے ہر صورت. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ الیکشن سے کوئی 1.5 سال پہلے آ جائے نا. یہ بات بھی ابھی کلیئر نہیں ہو رہی تھی کہ الیکشن ہوں گے کب. تو اگر نواز شریف صاحب یہ فیصلہ کرتے کہ الیکشن سکیڈول جب مجھے پکا پتا ہو کہ کیا ہوگا اور کب آئے گا تو میں آؤں گا، تو یہ آئی تھنک ایک سیاسی حکمت عملی ہے. اور اس میں نو ڈاؤٹ کہ وہ ہی وڈ وانٹ ٹو کم بیک ان این انوائرمنٹ جہاں ان کو جو ہے وہ تکلیفیں نہ اٹھانی پڑیں، اینڈ اٹس ویری کلیئر کہ وہ اب انوائرمنٹ ہو گیا ہے. تو میرے خیال سے یہ جو ورنہ تو ابھی کل آ جاتے ہیں نا اگر صرف بندیال صاحب ایشو ہوتے. ہاں یہ ضرور ہے کہ بندیال صاحب نے ہسٹوریکلی کچھ ایسے فیصلے دیے ہیں جو کہ بہت متنازع ہیں اور میرے خیال سے میاں نواز شریف صاحب کے خلاف تھے، جن سے میں قانونی طور پہ ایگری نہیں کرتا. اس میں پارٹی چیف کا بھی ہے جو بندیال صاحب کے شروع کے خاص کر جو فیصلے تھے، اس کے بعد 63A کے بھی فیصلے سے میں قانونی طور پہ ایگری نہیں کرتا. بہت سارے ایسے تھے جن سے آپ قانونی طور پہ ایگری کریں یا ڈس ایگری کریں. کچھ اور ایسے پہلو بندیال صاحب نے بدقسمتی سے اس میں نمایاں ایسے کر دیے تھے کہ وہ متنازع ہو گیا فیصلہ، ایون اگر قانونی طور پہ غلط نہیں تھا. لیکن نواز شریف صاحب کی واپسی میرے خیال سے کمپلیٹلی ڈیپینڈنٹ کوئی ایک فیکٹر کے حوالے سے نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے آ کے وزیر اعظم بننا ہے. انہوں نے صرف اپنے کوئی کیس نہیں معاف کرانے، انہوں نے پوری looking at the whole thing. I'll have to interject here. پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. صاحب تھینک یو ویری مچ فار میکنگ دا ٹائم فار اس. پاشا صاحب آپ کا بہت شکریہ، صدیقی صاحب آپ کا، اور شعیب شاہین صاحب آپ کا بہت شکریہ. We'll see you next week. Good night and Allah Hafiz.